बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 अप्रैल बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। आज बड़ी पेशरफ सामने आई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से सेनेट इंतखाबात से मुतल्लिक जो पेशरफ सामने आई है, बाकायदा तौर पर एक आइनी अहदेदार ने इसके ऊपर एक्शन लिया है। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि असद कैसर बैरून मुल्क हैं और उनके दरख्वास्त ज़मानतों पर समाअत हुई, उसके ऊपर जो पेशरफ सामने आई है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। GHQ हमला केस में आज जो समाअत हुई है उसके ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको GHQ का ही बता दूँ। आप जानते हैं कि 9 मई के मुकदमात में अदालत से मुख्तलिफ मुकदमात में मुख्तलिफ डायरेक्शंस आ रही हैं। कुछ मुकदमात में आज अहम समाअत हुई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। किसी अगले व्लॉग में तफसीलात मेरे पास आ रही हैं। तो GHQ केस में 21 अप्रैल तक बग़ैर कार्रवाई मुलतवी कर दिया गया है, चूँकि अभी तक रिटर्न ऑर्डर नहीं आया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का रिटर्न ऑर्डर ना होने की वजह से वो जो रोज़ाना की बुनियाद पे या 4 महीनों की डायरेक्शन थी वो सरकारी वकला ने कहा चूँकि शुरू नहीं हुई तो इस वजह से वो शुरू होगी जब रिटर्न ऑर्डर आएगा, तो आप इसको 21 अप्रैल तक मुलतवी कर दें। उन्होंने मंडे तक मुलतवी कर दिया और जज साहब ने कहा कि मंडे तक उम्मीद है कि रिटर्न डायरेक्शन आ जाएगी तो फिर हम उसके मुताबिक इसको चलाएँगे। अल्टीमेट जिस दिन सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन आ जाएगी तो उन्होंने GHQ हमला केस इमरान खान की समाअत शुरू हो जानी है, भले वो रोज़ाना की बुनियाद पे हो, भले वो हफ़्ते में 2 दिन हो, और इमरान खान से मुलाकातें भी शुरू हो जाएंगी। वो यही हफ़्ता और ये जो माइंस एक्ट है और इस तरह की जो चीज़ें हैं इसको निकालना चाहते थे। अच्छा, लाहौर हाई कोर्ट में एक अहम दरख्वास्त की समाअत हुई और सियालकोट का इलाका है डस्का, वहाँ से एक ख़ातून है पश्तून है और उनकी जानिब से दरख्वास्त दायर की गई थी और लाहौर हाई कोर्ट में, और लाहौर हाई कोर्ट से इस्तदा की गई थी शनाख्ती कार्ड से मुतल्लिक। लाहौर हाई कोर्ट ने वज़ारत दाखिला को डस्का सियालकोट के से तल्लुक़ रखने वाली एक पश्तून ख़ानदान की जानिब से मुबैना तौर पर अफ़गान नज़ाद होने पर उनके शनाख्ती कार्ड्स की मनसूखी के ख़िलाफ़ दायर अपील पर 1 माह में फ़ैसला करने की हदायत कर दी। जस्टिस मुज़म्मिल अख्तर शबीर ने यह हुक्म दिया और वो अपने वकला के साथ पेश हुए। अदालती हुक्मनामे में कहा गया कि उनके ख़ानदान के शनाख्ती कार्ड सिक्योरिटी इदारों के उस दावे की बुनियाद पर मनसूख किया गया कि वो पाकिस्तानी शहरी नहीं है। दरख्वास्त गुजार के वकील ने कहा कि ख़ानदान 1962 में कुरम एजेंसी से हिजरत करके आया और उससे कबल नादरा के ख़िलाफ़ मुकदमा जीत चुका था, जिसके बाद शनाख्ती कार्ड जारी किए गए थे, ताहम उन्हें दोबारा मनसूख कर दिया गया है। उन्होंने ये भी कहा कि दरख्वास्त गुजार पाकिस्तान में टैक्स दहिंदा और जायदाद का मालिक है और शनाख्ती कार्ड की मनसूखी की वजह से उसके ख़ानदान के बुनियादी हकूक़ से इनकार किया जा रहा है। अदालत ने इस दौरान हुकाम को दरख्वास्त गुजार को हरासा करने से भी रोक दिया है। ये वो जिनके शनाख्ती कार्ड बने हुए थे और जिनकी लीगल जो यहाँ पे मौजूद थे और उनके शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किए जा रहे थे। कल साफ़ी कह रहे थे कि जो पुलिस है उनकी चांदी लगी हुई है और पुलिस ब्लैकमेल करती है, उनसे पैसे भी ले लेती है और फिर उनको बाहर भेजी जा रही है। तो ये एक बदकिस्मती है। बतौर मुसलमान और बतौर इंसान बेहतर से बेहतर अंदाज़ अपनाया जाए तब ही जाके मामलात बेहतर हो सकते हैं। अच्छा, दूसरी तरफ आप जानते हैं असद कैसर बैरून मुल्क हैं, उनको अदालत से हिफाजती ज़मानत तो मिली हुई है, लेकिन दहशतगर्दी अदालत के जज जो ताहिर अब्बास सिप्रा साहब हैं वो बड़े खफा हैं। उन्होंने उनके ख़िलाफ़ दर्ज मुकदमात की अबूरी ज़मानत की दरख्वास्तों पर समाअत की। अदालत ने कहा भी वो बैरून मुल्क किसकी इजाज़त से गया, तो वकला ने कहा जी कि असद कैसर मुल्क से बाहर हैं, उनकी वापसी 22 अप्रैल को है। जज ने कहा वो किसको बता कर गए हैं, वकील सफाई ने बताया कि उनका नाम ECL में था, हाई कोर्ट से इजाज़त लेकर गए हैं। जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने कहा कि असद कैसर की अबूरी ज़मानत हो चुकी, वो आते नहीं है और आखिर में आप उनको बुला लेती हैं, जो वो इजाज़त लेकर गए हैं उसका कोई अदालती डॉक्यूमेंट लेकर आएँ। जज ने कहा नवंबर में उनकी बुरी ज़मानत हुई, उसके बाद उन्होंने अदालत आने की जहमत नहीं की, अगर उनके हाई कोर्ट का ऑर्डर न दिखाया तो मैं ज़मानत खारिज कर दूँगा। अदालत ने असद कैसर की बुरी ज़मानत में 24 अप्रैल तक मुलतवी कर दी और पेशावर हाई कोर्ट ने उनको 13 मई तक हिफाजती ज़मानत दे रखी है। और ये जो दहशतगर्दी अदालत है इसमें उनकी जो ज़मानत है वो 24, उनकी फैमिली का कहना है और उनके वकला का कहना है कि वो 22 अप्रैल तक वापस आ जाएंगे और 22 अप्रैल के बाद फिर वो अदालतों में पेश हो जाएंगे। तो ये एक पेशरफ सामने आई है। अच्छा, अब मैं आ जाता हूँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 3 रुकनी बेंच है, वाइस चांसलर तैनाती केस है और ये बेसिकली KP हुकूमत ने पेशावर हाई कोर्ट के एक फ़ैसले को चैलेंज किया था जब पेशावर हाई कोर्ट ने वाइस चांसलर्स की तैनाती का हुक्म दिया था। अब अली अमीन गंडापुर की हुकूमत की अपील है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस मुसरत हिलाली और मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब, ये 3 रुकनी बेंच है, उसमें समाअत हुई। दौरान समाअत वाइस चांसलर उम्मीदवारान की जानिब से, ये वो उम्मीदवार हैं जो वाइस चांसलर के उम्मीदवार थे जिन्होंने अप्लाई किया, जिन्होंने सारा प्रोसेस किया। PTI हुकूमत ने कहा कि चूँकि ये निगरान हुकूमत ने किया था तो प्रोसेस मुकम्मल नहीं हुआ, अब ना इन्होंने दोबारा कोई नया प्रोसेस किया और चूँकि उनको कुछ समझ ही नहीं आ रही ना कि वो क्या करें और किस तरीके से करें, बस उनको यही पता है कि एक अपनी किस तरीके से सोशल मीडिया को इस्तेमाल करना है। बाकी जो असल काम है
اس کی طرف توجہ کم ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عدالت برہم ہو گئی۔ ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا اس میں اپیل کنندہ ہیں، اپیل دائر کرنے والے، عدالت میں پیش ہوئے اور موقف اختیار کیا کہ وائس چانسلرز کی تعیناتی نگران حکومت کا اختیار سے تجاوز تھا۔ ابھی 1 سال ہو گیا ہے، ان کا اختیارات سے تجاوز تھا، تو آپ نے 1 سال ہو گیا ہے، 20 یونیورسٹیاں بغیر وائس چانسلر کے ہیں، تو آپ کی ذمہ داری نہیں بنتی کہ آپ نئی کو پروسیس شروع کر لیتے؟ آج تک آپ نے پروسیس ہی نہیں شروع کیا، اور آپ کہتے ہیں جی وہ نگران حکومت کی تھی۔ بھائی وہ ٹھیک ہے، وہ غلط تھا، آپ نے کیا کیا 1 سال سے زائد؟ میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ نگران حکومت کچھ بھی نہیں کر سکتی، وائس چانسلرز کی تعیناتی کوئی پالیسی فیصلہ نہیں تھا۔ ہائی کورٹ نے بھی یہی بات اپنے فیصلے میں کہی ہے، اس معاملے پر ہم ہائی کورٹ کے فیصلے سے اتفاق رکھتے ہیں۔ مزید کہا کہ یہ نگران حکومت کے اختیارات سے تجاوز نہیں تھا، سلیکشن کمیٹی میں ارکان کی تعیناتی کوئی سیاسی معاملہ نہیں ہے جو نگران حکومت کے اختیار سے باہر ہو۔ ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا نے موقف اپنایا کہ اس دوران وائس چانسلرز کی تعیناتیوں سے متعلق قانون بھی تبدیل ہو چکا ہے۔ عدالت نے استفسار کیا کہ کیا قانون کا اطلاق ماضی کے معاملات پر کیا جا سکتا ہے؟ ایڈوکیٹ جنرل نے موقف اپنایا کہ قانون میں ایسی شک نہیں کوئی نہیں جو اس کے ماضی سے اطلاق کا اشارہ دے۔ دوران سماعت مسرت ہلالی نے استفسار کیا کہ وائس چانسلرز کی تعیناتی کا عمل کب سے التوا کا شکار ہے، کتنی یونیورسٹیوں میں وائس چانسلرز کا عہدہ خالی ہے؟ ایڈوکیٹ جنرل کے پی نے کہا کہ ستمبر 2022 سے 24 میں سے 19 سرکاری یونیورسٹیاں، ستمبر 2022 سے 24 میں سے 19 سرکاری یونیورسٹیوں میں وائس چانسلرز کا عہدہ خالی ہے۔ جسٹس شاہد وحید نے کہا کہ کیا آپ نے یونیورسٹیوں کے قانون سے واقف نہیں ہے جس میں بنیادی کردار وائس چانسلرز کا ہوتا ہے؟ اس عدالت کو گمراہ کرنے کی بجائے اپنے موکل کو قانون سے متعلق آگاہ کریں، آپ ملک کے تعلیمی نظام کے ساتھ سیاست کھیل رہے ہیں۔ جسٹس شاہد وحید نے کہا کہ بظاہر خیبر پختونخوا حکومت نے جان بوجھ کر تعیناتیوں کو التوا میں رکھا، اور اب خیبر پختونخوا حکومت قانون کا اطلاق ماضی سے کرنا چاہ رہی ہے، جہاں سے وائس چانسلرز کی تعیناتی کا عمل رکا وہیں سے دوبارہ چلا دیں۔ جسٹس شاہد وحید نے ایڈوکیٹ جنرل سے کہا کہ آپ کے پاس 2 راستے ہیں، یا تو آپ اپیل واپس لے کر پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کریں، یا پھر ہم وزیر اعلیٰ کو ذاتی حیثیت میں بلا رہے ہیں۔ ایڈوکیٹ جنرل نے کہا جی کہ وزیر اعلیٰ اسلام آباد میں ہیں، خیبر پختونخوا حکومت سے ہدایات لینے کے لیے مہلت دی جائے۔ عدالت نے کہا کہ آج آپ ہر صورت، یہ کل سماعت ہوئی اور پھر آج عدالت نے کہا کہ یا آپ ہدایات لے کے بتائیں اور ہم اس کو آپ یا اپنی اپیل واپس لے لیں اور پشاور ہائی کورٹ کا جو حکم ہے اس کے اوپر عمل درآمد کریں کہ نگران حکومت دور حکومت کی جو تعیناتی ہیں انہی کو آپ کریں، اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر آپ ہر صورت جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کو پیش کریں، وزیر اعلیٰ بتائیں کہ ستمبر 2022 سے 19 سرکاری یونیورسٹیوں کے وائس چانسلر نہیں ہیں، اور نگران حکومت نے اگر کچھ کر دیا تھا تو 1 سال گزر گیا ہے، اس کے باوجود تعیناتیاں نہیں ہوئیں اور روک کے بیٹھے ہیں، یہ کیا طریقہ کار ہے؟ اچھا پھر وزیر اعلیٰ کے پاس اختیار آ گئے، آپ ان کو تعینات کر دیں، اس کے بعد آپ تبدیلیاں بھی کر سکتے ہیں، لیکن عجیب ہی نظام چلایا جا رہا ہے اور عدالتوں سے سبکی اٹھانا پڑ رہی ہے اس پورے کے پورے نظام کو۔ اچھا اب ہم آ جاتے ہیں، آپ جانتے ہیں خیبر پختونخوا میں سینٹ انتخابات روکے گئے ہیں۔ ایک تو خیبر پختونخوا اسمبلی کے جو 11 سیٹیں ہیں، ایک سیٹ پاکستان تحریک انصاف کی ثانیہ نشتر کی خالی ہوئی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کی وہ سیٹ تھی، خیبر پختونخوا سے وہ سیٹ تھی، خیبر پختونخوا سے وہ سیٹ دوبارہ انتخابات نہیں کروائے جا رہے۔ جو اپوزیشن لیڈر ہیں، جو آئینی عہدہ ہے سینٹ میں، آئینی عہدیدار اپوزیشن لیڈر شبلی فراز نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ کہا ہے کہ آپ نے اب آگے دیکھیے گا، پہلے تو ان کا جو استعفیٰ ہے وہ 5 مہینوں کے ڈیلے سے منظور ہوا۔ ثانیہ نشتر نے استعفیٰ دیا، 5 مہینے یوسف رضا گیلانی اپنے پاس اس کو لٹکائے رکھا، پھر اس کے بعد 10 مارچ کو استعفیٰ منظور ہوا۔ آئین کا آرٹیکل 224 کہتا ہے کہ 30 دن میں خالی نشست پر انتخابات کروانا لازم ہے، لیکن انتخابات نہیں کروائے جا رہے۔ شبلی فراز نے ان کو بتایا ہے، چیف الیکشن کمشنر کو، کہ آپ آئین کی خلاف ورزی کے مرتکب ہو چکے ہیں، آپ نے ود ان ٹائم نہ الیکشن کروایا، نہ بلوچستان سے ایک بندہ استعفیٰ دے کے گیا، آپ نے فوری طور پر الیکشن کروائے۔ کے پی میں کیوں نہیں الیکشن کرواتے ہیں؟ کیونکہ پتہ ہے کہ وہ پی ٹی آئی کی سیٹ ہے، پی ٹی آئی سیٹ جیت جائے گی، تو پہلے الیکشن نہیں کروا رہے، ایک اور استعفیٰ آیا اس کے اوپر بھی آپ الیکشن نہیں کروا رہے۔ سینٹ میں خالی نشست پر الیکشن کے معاملے پر اپوزیشن لیڈر نے چیئرمین سینٹ اور الیکشن کمشنر کو خط لکھا۔ شبلی فراز نے چیئرمین سینٹ اور الیکشن کمیشن کو لکھے گئے خط میں کہا کہ ثانیہ نشتر کی خالی نشست پر الیکشن نہیں کروائے جا رہے، جو غیر آئینی ہے۔ ثانیہ نشتر کا استعفیٰ 10 مارچ کو منظور ہوا، آرٹیکل 224 کے تحت 30 دن میں خالی نشست پر انتخابات کروانا لازم ہے۔ شبلی فراز نے کہا کہ ثانیہ نشتر کی خالی نشست پر انتخابات کی مقررہ مدت گزر چکی ہے، خالی نشست پر انتخابات نہ کروا کے آپ نے غیر آئینی کام کیا ہے، اس غیر آئینی اقدام سے خیبر پختونخوا کے حقوق کی نفی ہو رہی ہے۔ شبلی فراز نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں پہلے بھی 11 نشستوں پر انتخابات نہیں ہوئے، یہ اقدام آئینی فریم ورک اور خیبر پختونخوا کی محرومیوں میں اضافہ کر رہا ہے۔ خیبر پختونخوا سینٹ میں نمائندگی سے محروم ہے۔ 12 سینیٹر خیبر پختونخوا کے، وہ 1 سال سے زائد عرصہ ہو گیا ہے،
उनका इंतखाबात नहीं हो रहा, उनके इंतखाबात नहीं करवाए जा रहे। हाई कोर्ट आपको डायरेक्शन दे चुकी है कि 60 दिन में आप इसके ऊपर अमल दरामद करें और ये फैसला करें। 60 दिन गुजर गया, आप वो नहीं कह रहे। आइन का आर्टिकल 224 कहता है कि आपने जो भी इस्तीफ़ा देगा 30 दिन के अंदर आपने सीट को मुकम्मल करना है। आप वो 30 दिन की डेडलाइन ख़त्म हो गई, आपने वो नहीं मुकम्मल किया। 10 मार्च को इस्तीफ़ा आया और आज 16 अप्रैल हो चुकी है और आपने आज तक उसके ऊपर अमल दरामद नहीं किया। चेयरमैन सेनेट को और उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कहा है कि फौरी तौर पर, ये अपोजिशन लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेट के, अपोजिशन लीडर सेनेट कह रहा है कि आपने आइन की खिलाफ वर्जी के आप मुर्तकिब हो चुके हैं, आइन की खिलाफ वर्जी आप कर चुके हैं। अब मेहरबानी करके आप फौरी तौर पर इंतखाबात करवाएं, ना सिर्फ सानिया निश्तर की एक सीट पर बल्कि 11 जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की पेंडिंग है उनके ऊपर भी फौरी तौर पर इंतखाबात करवाए जाएं। नहीं तो फिर हम पार्लियामेंट के अंदर और अदालती फोरम पर इस सारे मामले के ऊपर हम एहतजाज भी करेंगे और आइनी जंग भी लड़ेंगे। चूँकि पेशावर हाई कोर्ट में तो पहले ही दरख्वास्त पेंडिंग है। PTI वालों ने पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर किया कि हमारा केस समाअत के लिए मुकर्रर हो जाए, वहाँ नहीं मुकर्रर हो रहा। पेशावर हाई कोर्ट 60 दिन के अंदर फैसला करने का कह चुकी है। KP असम्बली के सेनेट इंतखाबात का इलेक्शन कमीशन वो नहीं सुन रहा। 26वीं तरमीम के बाद तो सारा निज़ाम ही फतह हो चुका है, फिर क्या किया जा सकता है, अब देखना ये है। लेकिन जो अपोजिशन लीडर की आइनी जिम्मेदारी थी वो उन्होंने ना सिर्फ बताई है बल्कि उनको बावर करवाया कि आप आइन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हो चुके हैं। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हमें नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।